मैं हूं कासिम शाह और आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल यूबी वर्ल्ड। और आज के जो आपको व्लॉग का जो टॉपिक है वो है जी इमरान खान। और मैं आपको ये बताता चलूं कि आज मैं जा रहा हूं ATC की अदालत में अपनी पेशी देने। और मेरे पे इमरान खान के 9 मई के वाक़यात के बाद मेरे पे 7 FIRs लॉन्च की थी पंजाब पुलिस ने, जिसमें जो है वो पेशी होती है मेरी। और आज मेरी पेशी है ATC की अदालत में और वहाँ पर कुछ नकलें वगैरह तकसीम होनी है। और चौक पे से फिर हम लोगों ने वहाँ पर ATC की अदालत है, इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत। और अच्छे खासे शहरियों को, हम ना कोई जुराइम पेशा है ना कुछ है, और हम लोगों को सिर्फ इमरान खान की अना के लिए, इमरान खान के से इंतकाम के लिए हम लोगों को भी दहशतगर्द बना दिया गया और उन मुकदमों में शामिल कर दिया गया जिन मुकदमों का ना तो हमने कभी सोचा था और ना हमारी इतनी जुर्रत है कि हम इतने बड़े बड़े जुराइम कर सकें, हम इतने बड़े बड़े हादसात कर सकें। हम तो पुरअमन लोग थे, पुरअमन लोग हैं और पुरअमन लोग ही रहेंगे। हमारा कोई किसी किस्म का कोई दहशतगर्दी के साथ, तोड़ फोड़ के साथ और इन चीज़ों के साथ बिल्कुल लेना देना नहीं है। और सिर्फ कहने का मकसद ये है कि इंतकाम उस लेवल तक चला जाए कि आप एक आम शहरी की भी ज़िंदगी को इतना हराम कर दें तो सोचें इमरान खान के साथ आप क्या कर रहे होंगे। खैर, दुनिया में ये चीज़ें चलती रहती हैं और सियासत का तो सबसे अहम हिस्सा है मुश्किलात, कैदोबंद। मैंने इससे पहले भी इमरान खान साहब के लिए जेल काटी, जो डेथ सेल में मुझे रखा गया था, जेल भरो तहरीक में। और उसके बाद भी मुझे 1-2 बार अरेस्ट किया गया, लेकिन वो अल्हम्दुलिल्लाह मतलब वो रिलीज़ कर दिया था इन्होंने। लेकिन अभी वैसे जो मुल्की हालात चल रहे हैं, इमरान खान को बंद करने से ना तो मुल्क की इकॉनमी बेहतर हो सकती है, इमरान खान को बंद करने से ना तो मुल्क में अमन हो सकता है। मतलब हर चीज़ को इमरान खान के साथ जोड़ा जा रहा है, जबकि इमरान खान एक सियासी कारकुन है, एक सियासी जमात का बहुत बड़ा लीडर है। उस बंदे को मतलब आप बंद करने से कितना अरसा बंद रख सकते हैं और क्या कर सकते हैं, और डील नहीं की अभी तक उसने। वो अपनी दलेरी से कैद काट रहा है और कैद मौत बरहक है, हर इंसान ने मरना है। जो आपके नसीब में लिखा है वो होना ही होना है, चाहे वो कोई चाहे या कोई ना चाहे। इसी तरह मैं आपको एक मौला का फरमान बताता हूँ। हज़रत अली अलैहिस्सलाम के एक सहाबी थे मीसम तम्मार। वो मीसम तम्मार जो थे वो मौला के बहुत करीबी साथी भी थे, मौला से बहुत चाहने वाले थे, मौला के बहुत प्यार करने वाले थे, मौला से बहुत प्यार करते थे। तो हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने जब एक दफ़ा मीसम तम्मार को बताया कि मीसम तुम्हें इस मेरे इश्क में, वो मौला से इश्क करते थे, तो उनको बताया गया कि ये जो मीसम, ये जो तुम्हें ना मेरे इश्क में इस खजूर के दरख्त के साथ लटकाया जाएगा। तो जब खजूर के दरख्त का उन्होंने कहा तो मीसम तम्मार ने उस खजूर के दरख्त को रोज़ पानी देना शुरू कर दिया कि मुझे इस इश्क अली में इस दरख्त के साथ लटकाया जाएगा। तो जब आशिकाने अली को जब उठाया गया उस दौर के हुक्मरान के हुक्म पर, तो जब उठाया गया, तो जब उसके सामने पेश किया गया जब मीसम तम्मार को, तो मीसम तम्मार के बारे में उसने हुक्म दिया कि इसको नहीं, फिर उन मौला ने ये भी कहा था कि पहले तुम्हारी ज़ुबान काटी जाएगी मेरे इश्क में और उसके बाद तुम्हें इस खजूर के दरख्त के साथ लटकाया जाएगा। तो जब उस वक्त के हुक्मरान ने हुक्म दिया कि मीसम तम्मार को लटका दो, तो मीसम तम्मार ने उस वक्त कहा था कि बगैरत इंसान तू पहले मेरी ज़ुबान काटेगा। तो उसने कहा नहीं, मैं तुम्हें लटकाऊंगा। उसने कहा मेरे मौला ने फरमाया कि तुम मुझे पहले मेरी ज़ुबान काटोगे तो वो कायनात की हर चीज़ जानने वाला मालिक मौला है, अल्लाह का शेर खुदा है, तो वो जानता है, वो जो कह देता है वो झूठ नहीं हो सकता, वो गलत नहीं हो सकता। तो मीसम तम्मार ने जब ये बात कही तो उन्होंने कहा जी कि इसको लटका दो और इसको बताएंगे आज हम कि वो गलत कह रहे थे मौला। तो उन्होंने मीसम तम्मार ने जब उसको कहा कि तुम एक निजस माँ की औलाद हो, तुम्हारे वालिद का नाम अभी तक किसी को नहीं पता, तुम्हारी वालदा ने निजासत की थी जिसकी वजह से तुम पैदा हुए, और वो भी ज़ाहिर है वो अरब का लोग थे और वो एक दूसरे की हिस्ट्री को बहुत बेहतरीन तरीके से जानते थे, और बाकी उसमें उस हुक्मरान के वालिद का नाम किसी को नहीं पता था। तो जब उसने ये मीसम तम्मार ने ये बातें करनी शुरू की तो उसने कहा फ़ौरन से इसकी ज़ुबान काटो।
انہوں نے کہا دیکھ میں نے تجھے کہا تھا نا کہ میرے مولا نے کہا تھا کہ پہلے تیری زبان کٹے گی, زبان کٹنے کے بعد تو مجھے اس کھجور کے تنے کے ساتھ لٹکائے گا. تو کھجور کے تنے کے ساتھ ہی لٹکایا گیا تھا. تو بات یہ ہے کہ جو آپ کے نصیب اور مقدر میں ہے وہ ہو کر رہنا ہے. تو لہٰذا بات یہ ہے کہ ہم بھی یہ سختیاں تو وقتی برداشت کر رہے ہیں, اور دیکھا جائے تو نہ ہم نے کسی املاک کو آگ لگائی, نہ ہم نے کسی جگہ توڑ پھوڑ کی. ایون یہ کہ میں تو اس دن گھر پہ تھا, ٹھیک ہے جی, ہم نے کوئی احتجاج, کسی قسم کی کوئی توڑ پھوڑ, کسی قسم کا کوئی ایسا اقدام نہیں کیا تھا. لیکن ریاست کی طرف سے جبر جو ہے وہ ایسا ہے کہ ایک عام شہری کو صرف اس کے نام کے ساتھ اگر پی ٹی آئی لگا ہے تو اس کو اتنی تکلیف دے دو کہ وہ دوبارہ عمران خان کا نام نہ لے. تو ایسے کبھی بھی ریاستیں کامیاب نہیں ہوتی, ایسے کبھی بھی جماعتیں ختم نہیں ہوتی, ایسے کبھی بھی لیڈر کی محبت دل سے نہیں نکلتی. لہٰذا انشاءاللہ اچھے کی امید ہے. پاکستان کے لیے بہت بہتر ہوگا, اور پاکستان سب سے پہلے پاکستان, اور پاکستان ہے تو ہم ہیں, پاکستان ہے تو سب ہیں, پاکستان ہے تو جماعتیں ہیں, پاکستان ہے تو ہماری فوج ہے, پاکستان ہے تو ہمارے ادارے ہیں. تو ابھی یہ میں گزر رہا ہوں جی کچہری چوک سے, اور کچہری چوک سے ہم ٹورڈز جائیں گے کچہری چوک سے ہم مڑیں گے ٹورڈز صدر. تو ہم اس سائڈ پہ جائیں گے تو رستے میں ہماری آئے گی عدالت, اے ٹی سی کی عدالت. تو وہاں پر انشاءاللہ پھر آج ہم ان سے لیں گے, کوئی انہوں نے ہمیں دینے کوئی پیپر شیپرز, کوئی ہمارے جو انہوں نے ہمارا ان کے ساتھ نکاح ہوا تھا وہ نکاح کا سارا تفصیل انہوں نے ہمیں دینی ہے. پچھلے 1 سال سے 1.5-2 سالوں سے جو ہمیں وہ ہم ان کے نکاح میں بدے ہوئے ہیں, تو وہ اس نکاح نامے کا ہمیں رزلٹ دیں گے, پتہ نہیں شاید کیا ہے, ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے. تو وہ پھر بعد میں اپنے لائر سے ڈسکس کریں گے کہ اس کے لیے ہمیں کیا آگے مزید کرنا چاہیے. تو سب لوگوں سے گزارش ہے عمران خان صاحب کے لیے, عمران خان صاحب کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں, اپنا اور اپنے اہل و عیال کا خیال رکھیں. قاسم شاہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اور آج عمران خان صاحب کے لیے اتنے ٹائم کے بعد ایک ویڈیو اس لیے بنائی ہے کہ دیکھیں وقت نے گزر جانا ہوتا ہے, وقت ایک سا نہیں رہتا. کبھی کے دن بڑے ہوتے ہیں, کبھی کی راتیں. لوگوں نے سوچا تھا نواز شریف اس ملک میں دوبارہ کبھی آئے گا ہی نہیں, وہ تو چلے نہیں آیا, لیکن جو دوسرا آ گیا وہ ظاہر ہے ہمارا یہاں پر اسٹیبلشمنٹ کو جب جو پسند آ جائے, جدھر رستے میں پسند آ جائے, چلتے پسند آ جائے, آخر میں پسند آئے, مطلب ہماری اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہوتا ہے یہ سب کچھ. تو امید ہے, گزارش ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی ہمارے مطلب عام عوام کا خیال رکھنا چاہیے. باقی جو لیڈرز ہیں ان کو مطلب ان کی پہلے بھی اتنی ڈومین میں رکھنا چاہیے, ان کو اتنا پلانٹ ہی نہیں کرنا چاہیے کہ وہ آگے آ کر تو پھر ان کے لیے مسئلہ بن جائیں اور ان کے لیے تکلیف کا باعث بن جائیں. کیونکہ ہمارے ملک میں تو کوئی لیڈر ہے ہی نہیں. لیڈر جتنے بھی آئے ہیں وہ سب ہماری اسٹیبلشمنٹ کے ہی بنائے ہوئے گروم کیے ہوئے لیڈرز ہیں. تو برائے مہربانی آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ عام عوام کا خیال کریں اور عام عوام کے لیے بہتری کا سبب بنیں, کیونکہ عام عوام کی آپ سے بہت امیدیں وابستہ ہیں. ان امیدوں کو مطلب کم از کم پورا نہیں کر سکتے تو ان کے لیے تکلیف کا باعث بھی نہ بنے. اب یہ جو پرچے, یہ فضول کی FIR جو ہیں, یہ ان میں نہ تو ہم کہیں پہ نامزد تھے, نہ ہمارا کوئی لینا دینا تھا, نہ کچھ تھا, لیکن ہم برداشت کر رہے ہیں اور برداشت کریں گے. جس میں آپ یہ دیکھیں سب سے بڑی بات کہ اس میں یہ کمشنر صاحب آفس آپ کو سامنے نظر آ رہا ہوگا, ان کمشنر صاحب نے رٹ کہا تھا کہ جو الیکشنز ہوئے ہیں یہ میرے اس پہ ہوئے ہیں اور اب 70 ہزار کی لیڈ سے جیتے ہوئے بندوں کو ہرایا گیا, اور یہ سب کچھ, یہ سب حقیقتیں ہیں. یہ حقیقتیں سامنے آنے کے بعد عوام پاگل نہیں ہے, عوام بہت سمجھدار ہے, عوام ہر بات کو سمجھتی ہے. لیکن بات یہ ہے کہ آپ بھی تھوڑا سا ہمارے لیے, وہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا جی ATC کی عدالت میں حاضر ہو گئے ہوں, اب اندر جا کے ان سے اپنا نکاح نامہ لیتے ہیں. اپنا اور اپنے اہل و عیال کا خیال رکھیں. قاسم شاہ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. چینل کو سبسکرائب کریں. نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.